अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है विसवसा। लगत में विसवसा इंतहाई खुफिया आवाज़ को और इस्तिलाह में उस ख्याल को कहते हैं जो शैतान किसी के दिल में डाल देता है। राह रास्त से हटाने के लिए विसवसा शैतान का एक मौसर हथियार है। हज़रत आदम और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ भी उसने यही हथियार इस्तेमाल किया था। उन दोनों को जन्नत में ठहरा कर इजाज़त दी गई थी कि जो चाहो और जितना चाहो खाओ पियो, मगर फ़िलहां दरख्त के करीब न जाना वरना तुम ज़ालिमों से हो जाओगे। इब्लीस ने उनके दिल में विसवसा डाला कि तुम्हें इस दरख्त के करीब जाने से इसलिए मना किया गया है कि अगर तुमने इस दरख्त का फल खा लिया तो तुम या तो फरिश्ते बन जाओगे या तुम्हें जन्नत में दायमी सकूनत दे दी जाएगी। चुनाचे अपनी सादगी और जन्नत की मोहब्बत की वजह से वो उसकी चकनी चपड़ी बातों में आ गए और उन्होंने वो फल खा लिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद के खिलाफ भी शैतान यही हथियार इस्तेमाल करता रहता है। उसे तकब्बुर और हसद की बिना पर जब रांदा दरगाह किया जा रहा था तो उसने ये काम करने के लिए क़यामत तक की मोहलत मांगी थी, जो कि उसे दे दी गई थी। लेकिन इंसान को भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बेयारो मददगार नहीं छोड़ा, बल्कि उसे ईमान की ढाल और ज़िक्र इलाही का असला फराहम किया गया है। अगर वो ये ढाल और असला इस्तेमाल करता है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मजबूत पनाहगाह में दाखिल हो जाए तो इब्लीस उसका बाल भी बेका नहीं कर सकता। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान इंसान के कल्ब पर छा जाता है। जब इब्ने आदम अल्लाह सुब्हानहू व तआला को याद करता है तो वो पीछे हट जाता है, और जब वो गाफिल हो जाता है तो फिर विसवसा अंदाज़ी करता है। विसवसा अंदाज़ी कितनी मौसर और ख़तरनाक चीज़ है, उसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि बारी ताला ने कुरान करीम की आखिरी सूरत में अपनी 3 सिफ़ात से ज़िक्र फरमाकर विसवसा डालने वाले की शर से पनाह मांगने का हुक्म दिया है। इरशाद होता है, आप फरमा दीजिए मैं पनाह मांगता हूँ इंसानों के रब की, इंसानों के बादशाह की, इंसानों के महबूद की, विसवसा डालने वाले के शर से जो छुप जाता है, जो इंसानों के दिलों में विसवसा डालता है, ख्वाह वो जिन्नों में से हो या इंसानों में से हो। ये सूरत बताती है कि सिर्फ जिन्नात और शयातीन ही विसवसा अंदाज़ी नहीं करते, बल्कि ये काम इंसान भी करते हैं। अहम मुनासिब पर फाइज शख्सियात के मशीरों ही को ले लीजिए, जो उन्हें जुल्म व सितम और फितना फसाद पर उकसाते रहते हैं। इंसान के बुरे दोस्त गुनाह को उसकी नज़रों में परकशिश बनाकर पेश करते हैं। आज का मीडिया विसवसा अंदाज़ी में सबसे मौसर किरदार अदा कर रहा है। उसका सबसे बड़ा हदफ ईमान और हया है। फ़ाहिशी और अरियानियत और इखलाकी कदरों से बगावत को नई नस्ल की नज़र में मज़ीन करके पेश किया जाता है। इकबारात और रसाइल उठाकर देखें तो वो भी विसवसा अंदाज़ी की तहरीक के सरगर्म कारकुन दिखाई देते हैं। ऐसी रिपोर्टें भी आपकी नज़रों से गुजरी होंगी जिनमें बताया गया होगा कि फ़िलहाल मुल्क और इलाके में हज़ारों बल्कि लाखों मुसलमान दीन हक से बरगश्ता होकर ईसाई बन गए। ये रिपोर्टें अक्सर व बेशतर झूठ पर मुबनी होती हैं और उनका मकसद आम मुसलमानों को ईमान के बारे में शकों को वहम में मुब्तला करना होता है। आजकल इंटरनेट विसवसा अंदाज़ी के मुहिम में पेश है। उसके ज़रिए बेहयाई और इखलाक बाखस्तगी के अलावा इस्लामी तारीख़ की मोहसिन शख्सियात के बारे में गलीज़ प्रोपेगेंडा किया जाता है। ऐसा मवाद पेश किया जाता है
جس کے مطالعے کے بعد قرآن مجید رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کے بارے میں بدگمانی پیدا ہو۔ وسوسہ کے بارے میں زبان نبوت سے نکلے ہوئے درج ذیل فرمودات کا مطالعہ بصیرت افروز ثابت ہوگا۔ صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے وسوسہ کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا یہ تو خالص ایمان ہے۔ اس جواب کا پس منظریہ یہ ہے کہ بعض صحابہ کرام غیر اختیاری طور پر دل میں برائی کا خیال آ جانے سے بہت پریشان ہو جاتے تھے، حالانکہ یہ جو چیز انسان کے اختیار میں نہ ہو اس پر مواخذہ نہیں ہوتا۔ وہ برا خیال آنے پر کھڑتے تھے اور اس خیال کے رب عمل آنے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پناہ مانگتے تھے۔ ایسے ہی لوگوں کو تسلی دینے کے لیے آپ نے فرمایا کہ تمہارا برائی کا خیال آنے پر پریشان ہونا ایمان کی نشانی ہے، جب تک اسے اپنے قول و عمل میں نہیں آنے دو گے تم سے مواخذہ نہیں ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ میری امت کے دلوں میں آنے والے وسوسوں سے درگزر فرماتا ہے جب تک کہ ان پر عمل نہ کریں یا انہیں زبان سے نہ نکالیں۔ بہت سے نمازیوں پر دوران نماز وسواس کی یلغار ہو جاتی ہے، جس کے نتیجے میں انہیں یہ بھی یاد نہیں رہتا کہ انہوں نے کتنی رکعت پڑھی ہیں اور کتنی باقی ہیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو شیطان اسے اشتباہ میں ڈال دیتا ہے، چنانچہ اسے یاد نہیں رہتا کہ اس نے کتنی رکعات پڑھی ہیں۔ اگر کسی کو یہ صورتحال پیش آئے تو اسے بیٹھے بیٹھے سو کے طور پر 2 سجدے کر لینے چاہیے۔ غیر اختیاری وسوسہ ایک ایسی چیز ہے جو برے انسان کے دل میں بھی آ سکتا ہے اور نیک انسان کے دل میں بھی آ سکتا ہے، لہذا جسے وسوسہ کا سامنا کرنا پڑے اسے یہ ہرگز نہیں سوچنا چاہیے کہ میں ایمان سے محروم ہو گیا ہوں، نہ ہی اپنی اصلاح کے بارے میں مایوس ہونا چاہیے۔ ایک موقع پر جب کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں وسوسہ آ گیا تو رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا کیا تمہارے پاس تمہارا شیطان آ گیا تھا؟ انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کیا میرے ساتھ بھی شیطان ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ انہوں نے عرض کیا کیا ہر انسان کے ساتھ شیطان ہوتا ہے؟ آپ نے اس کا سوال کا جواب بھی اس بات میں دیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا کیا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ آپ نے فرمایا میرے ساتھ بھی ہے، لیکن میرے رب نے میری خصوصی مدد فرمائی جس کی وجہ سے وہ میرے تابع ہو گیا ہے۔ کئی دوسری حدیث سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ ابلیس انبیاء اور اصلاح کے دلوں میں بھی وسوسہ اندازی کی کوشش کرتا ہے۔ جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے مخصوص بندے محفوظ نہیں تو ہم آپ کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں؟ غیر اختیاری طور پر برائی کا وسوسہ آ جانا اتنی خطرناک چیز نہیں کہ اس کی وجہ سے انسان مایوس اور دل شکستہ ہو کر بیٹھ جائے۔ خطرے کی بات تو یہ ہے کہ اس وسوسہ کو زبان پر لے آئے یا اسے عمل شکل دے دے، یا یہ کہ بالمقصد برائی کے بارے میں سوچتا اور اس کے منصوبے بنا رہتا ہے۔ وسوسہ کا ایک علاج تو یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے حفاظت کی دعا کی جائے۔ دوسرا علاج یہ ہے کہ انسان امور خیر کے بارے میں سوچتا رہے۔ اگر اس کے باوجود وسوسہ آ جائے تو زیادہ پریشان نہ ہو۔ تجربہ یہ ہے کہ انسان جتنا پریشان ہوتا ہے شیطان اتنا ہی اس پر مسلط ہوتا ہے۔